शरीयत का है मरकज़ अशरफिया जामिआ मेरा। शरीयत का है मरकज़ अशरफिया जामिआ मेरा। इलाका जाफुआ में ये मोहश काली फ़ज़ा में क्या, इलाका जाफुआ में ये मोहश काली फ़ज़ा में क्या। शरीयत का है मरकज़ अशरफिया जामिआ मेरा। रशीदी बाग है ये अशरफी और मुज़हरी गुलदा। रशीदी बाग है ये अशरफी और मुज़हरी गुलदा। अली अहमद सईदी खुशनमा दरबार का फैज़ा। अली अहमद सईदी खुशनमा दरबार का फैज़ा। शरीयत का है मरकज़ अशरफिया जामिआ मेरा। यहाँ है रात तो दिन में दर्स कुरआन और अहादिस का। यहाँ है रात तो दिन में दर्स कुरआन और अहादिस का। उजाला एक चमकदा है ये गुलदा है हिदायत का। उजाला एक चमकदा है ये गुलदा है हिदायत का। शरीयत का है मरकज़ अशरफिया जामिआ मेरा। मदारस दर हकीकत में हिफाजत दीन का किला। मदारस दर हकीकत में हिफाजत दीन का किला। ये दुनिया में बुलंद क्या है को झंडा ये शरीयत का। ये दुनिया में बुलंद क्या है को झंडा ये शरीयत का। शरीयत का है मरकज़ अशरफिया जामिआ मेरा। ये अरफाने कलीमी है ये तौरे इल्मी का सामा। ये अरफाने कलीमी है ये तौरे इल्मी का सामा। हिदायत का है रहबर ये तलावत और ज़िक्र कुरआन। हिदायत का है रहबर ये तलावत और ज़िक्र कुरआन। शरीयत का है मरकज़ अशरफिया जामिआ मेरा। शहींशाह है ज़मा रिदवान मुफ्ती का बड़ा एहसान। शहींशाह है ज़मा रिदवान मुफ्ती का बड़ा एहसान। से बन गया है गुलिस्ता ये सुनन का एक अजब चर्चा। से बन गया है गुलिस्ता ये सुनन का एक अजब चर्चा। शरीयत का है मरकज़ अशरफिया जामिआ मेरा। रईसुल जामिआ हज़रत दलील रहमान लीडर ज़ीशा। रईसुल जामिआ हज़रत दलील रहमान लीडर ज़ीशा। महन से वो सजाया अशरफिया को चमक हैरा। महन से वो सजाया अशरफिया को चमक हैरा। शरीयत का है मरकज़ अशरफिया जामिआ मेरा। हुरई से ना तवा से इल्तिजा पे दर खुदा सुबहा। हुरई से ना तवा से इल्तिजा पे दर खुदा सुबहा।
معافي روز محشر ہو خطا کا درگزر فرما معافی روز محشر ہو خطا کا درگزر فرما شریعت کا ہے مرکز اشرفیہ جامعہ میرا شریعت کا ہے مرکز اشرفیہ جامعہ میرا کا ہے مرکز اشرفیہ جامعہ میرا شریعت کا ہے مرکز اشرفیہ جامعہ میرا علاقہ جافوا میں یہ مہش کالی فضا میں کیا علاقہ جافوا میں یہ مہش کالی فضا میں کیا شریعت کا ہے مرکز اشرفیہ جامعہ میرا رشیدی باغ ہے یہ اشرفی اور مظہری گلدہ رشیدی باغ ہے یہ اشرفی اور مظہری گلدہ علی احمد سعیدی خوش نما دربار کا فیضا علی احمد سعیدی خوش نما دربار کا فیضا شریعت کا ہے مرکز اشرفیہ جامعہ میرا یہاں ہے رات تو دن میں درس قرآن اور احادیث کا یہاں ہے رات تو دن میں درس قرآن اور احادیث کا اجالا ایک چمکدا ہے یہ گلدہ ہے ہدایت کا اجالا ایک چمکدا ہے یہ گلدہ ہے ہدایت کا شریعت کا ہے مرکز اشرفیہ جامعہ میرا مدارس در حقیقت میں حفاظت دین کا قلعہ مدارس در حقیقت میں حفاظت دین کا قلعہ یہ دنیا میں بلند کیا ہے کو جھنڈا یہ شریعت کا یہ دنیا میں بلند کیا ہے کو جھنڈا یہ شریعت کا شریعت کا ہے مرکز اشرفیہ جامعہ میرا یہ عرفان کلیمی ہے یہ طور علم کا ساما یہ عرفان کلیمی ہے یہ طور علم کا ساما ہدایت کا ہے رہبر یہ تلاوت اور ذکر قرآن ہدایت کا ہے رہبر یہ تلاوت اور ذکر قرآن شریعت کا ہے مرکز اشرفیہ جامعہ میرا شہنشاہ زمار رضوان مفتی کا بڑا احسان شہنشاہ زمار رضوان مفتی کا بڑا احسان سے بن گیا ہے گلستان یہ سنن کا ایک عجب چرچا سے بن گیا ہے گلستان یہ سنن کا ایک عجب چرچا شریعت کا ہے مرکز اشرفیہ جامعہ میرا رئیس الجامعہ حضرت دلیل رحمہ لیڈر ذیشا رئیس الجامعہ حضرت دلیل رحمہ لیڈر ذیشا
महन से वो सजाया अशरफिया को चमक हैरा महन से वो सजाया अशरफिया को चमक हैरा शरीयत का है मरकज अशरफिया जामिया मेरा हुरई से ना तवा से इल्तिजा पे दर खुदा सुबहा हुरई से ना तवा से इल्तिजा पे दर खुदा सुबहा माफी रोज महशर हू खता का दर गुजर फरमा माफी रोज महशर हू खता का दर गुजर फरमा शरीयत का है मरकज अशरफिया जामिया मेरा शरीयत का है मरकज अशरफिया जामिया मेरा